बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शहनशाह शाहजहां पार्ट 37। दूसरी तरफ शहजादा औरंगज़ेब दक्कन के सियासी महाज पर एक खौफनाक जंग में उलझा हुआ था। औरंगज़ेब ने पहली बार 1644 में दक्कन की गवर्नरी संभाली थी। फिर 9 साल बाद उसे दोबारा उस इलाके का हाकिम मुकर्रर किया गया। उस तवील अरसे में औरंगज़ेब के बाद कोई भी ऐसा गवर्नर नहीं आया जो रियासत के नज़्म व नस्क और दीगर इस्लाहात की तरफ भरपूर तवज्जो देता। इस दौरान जो भी आया उसने जेब भरने की कोशिश की, जिसका बराह रास्त ये नतीजा बरामद हुआ कि कानून का एहतराम ख़त्म हो गया। किसानों पर इतना बोझ डाला गया कि पैदावार में इंतहाई हद तक कमी वाक़ हो गई और बहुत सा ज़रखेज़ इलाका वीरान हो गया। सूबाई ख़जाने का ये हाल था कि अब वो दक्कन में मौजूद फ़ौजों की तनख्वाह भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मजबूर होकर औरंगज़ेब ने बाप को ख़त लिखा, शाहवाला, मैं मुग़ल सल्तनत की भलाई के नाम पर दरख्वास्त करता हूँ कि वो तमाम जागीरें जो नाअहल मुग़ल अफसरों के पास हैं सूबाई हुकूमत के हवाले कर दी जाएँ। शाहजहाँ ने औरंगज़ेब की उस तजवीज़ से इत्तेफाक किया और उसे जागीरें ज़ब्त करने का हुक्म दे दिया। मगर जब यही नाअहल अफसर अपनी जागीरों से महरूम होकर दारुल हुकूमत दिल्ली पहुँचे तो उन्होंने शाहजहाँ के कान भरना शुरू कर दिए। शाह ज़ी वक़ार शहज़ादा औरंगज़ेब अपने अफसरों के साथ ज़िल्लत आमेज़ सलूक करते हैं। इस तर्ज़ अमल से मुग़ल सल्तनत को किसी भी वक्त शदीद नुकसान पहुँच सकता है। साजिशी अनासिर शाहजहाँ को औरंगज़ेब के खिलाफ भड़काने में कामयाब हो चुके थे। मज़ीद ये कि शहज़ादा दारा शिको भी उन चिंगारियों को हवा दे रहा था। शहनशाह की कुव्वत फ़ैसला जवाब दे चुकी थी। बाप और बेटे के दरमियान पहले ही एक खलीज हाइल हो गई थी। नई साजिशों ने उस खलीज को कुछ और भी गहरा कर दिया। शाहजहाँ ने फ़ौरन ही औरंगज़ेब को इंतहाई नापसंदीदा अंदाज में ख़त लिखा, नाइंसाफ़ी मुसलमान के शायान शान नहीं। ये कौन सा इंसाफ है कि लोगों से शादाब इलाके छीन कर उन्हें वैरान इलाके दे रहे हो। औरंगज़ेब ने उस ख़त का कोई जवाब नहीं दिया। उसने शब व रोज़ की मेहनत के बाद किसी हद तक हालात पर काबू पा लिया था। दारा शिको ने उस मौके से फ़ायदा उठाते हुए एक दिन अर्ज़ किया, शहनशाह आली कदर, यह गुस्ताखी और नाफरमानी की खुली दलील है कि औरंगज़ेब ने आपके ख़त का जवाब देने की भी जहमत गवारा नहीं की। ये सुनकर शाहजहाँ भड़क उठा और उसने औरंगज़ेब के नाम दूसरा ख़त तहरीर करते हुए लिखा, अगर तुमने जल्द अज जल्द हालात पर काबू ना पाया तो तुम्हारे वजीफ़े में बड़ी हद तक कमी कर दी जाएगी या उसे मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा। जवाब में औरंगज़ेब ने बड़ा दर्दनाक ख़त बाप को तहरीर किया, हजूर वाला, ये मेरी ज़िंदगी की सबसे ज़्यादा संगीन सातें हैं कि मैं जलालत माब की शफ़क़त और तवज्जो से भी महरूम हो चुका हूँ। दिल्ली में बैठकर शहनशाह को भड़काने वाले लोग नहीं जानते कि अर्ज़ दक्कन कैसे खौफनाक तूफ़ान से दो चार हैं। मैं एक कमज़ोर शख्स हूँ जिसने अपने सीने की ताकत से उन सरकश मौजों को रोकने की कोशिश की है। अगर तूफ़ान की पागल लहरों ने मेरा सीना चाक कर दिया तो फिर खुदा ही जाने कि यह तूफ़ान कहाँ तक जाएगा। मैं उस वक्त से अपने खुदा की पनाह मांगता हूँ जब ये तूफ़ान मुग़ल सल्तनत के वक़ार को बहा कर ले जाए और मैं एक बेदस्तोपाए इंसान की हैसियत से उस इबरतनाक मंजर को देखता रहूँ। औरंगज़ेब ने अपने ख़त के आखिर में यह भी तहरीर किया, अगर मेरा वजीफ़ा बंद कर देने से मेरे दुश्मनों को खुशी हासिल होती है या शाही ख़जाने का मुंह भर सकता है तो फिर यह वजीफ़ा फ़ौरन बंद कर दिया जाए। मैं खुश्क रोटी खाकर या खाली पेट रहकर भी अपने अल्लाह का शुक्र अदा करता रहूँगा। होना तो ये चाहिए था कि छोटे बेटे का ख़त पढ़कर बाप का दिल पिघल जाता, मगर दारा शिको ने औरंगज़ेब की उस तहरीर को भी गुस्ताखी और नाफरमानी की शदीद अलामत करार दिया। शाहवाला, औरंगज़ेब की सरकशी अपनी इंतहा को पहुँच चुकी है। माजरत का इजहार करने की बजाय उसने शहनशाह को धमकी दी है। शाहजहाँ ने बेटे की बातों का गलत मफहूम अखज़ किया और औरंगज़ेब की तरफ से उसके दिल में नापसंदीदगी का मजीद गुबार भर गया। इसी दौरान आगरा से ताजमहल के निगरान मेमार ईसा शिराजी का ख़त मौसूल हुआ। ईसा शिराजी ने शाहजहाँ को मुखातिब करते हुए लिखा था, शहनशाह मुअज़्ज़म, आपका ये अदना तरीन खादिम अब मुसलसल बीमार रहने लगा है। मैं अपने खुदा से हमा वक्त दुआ करता हूँ कि वो मुझे इतनी ज़िंदगी बख्श दे कि मैं अपनी मौजूदगी में मलिका आलिया के रोज़े को तकमील के मरहले तक पहुँचा दूँ, मगर ऐसा महसूस होता है कि यह एजाज़ व शर्फ मेरी किस्मत में नहीं। इसलिए दरख्वास्त गुजार हूँ कि मेरे जीते जी शाहवाला एक नज़र इन तामीरात को मुलाहिज़ा फरमा लें। इस तरह मेरे दिल का बोझ उतर जाएगा और फिर मैं सकून की मौत मर सकूंगा। ईसा शिराजी का ख़त पढ़ते ही शाहजहाँ उदास नजर आने लगा।
اگرچہ تاج محل اپنی تکمیل کی آخری منزل سے گزر رہا تھا، لیکن ابھی اس بے مثال عمارت کو عیسیٰ شیرازی کی نگرانی کی شدید ضرورت تھی۔ عیسیٰ کا خط ملتے ہی ممتاز محل سے وابستہ تمام یادیں زندہ ہو گئیں اور شاہ جہاں فوراً ہی آگرے کے لیے روانہ ہو گیا۔ آگرہ پہنچتے ہی شہنشاہ نے استقبال کرنے والے امراء کے ہجوم کو دیکھا۔ اس ہجوم میں عیسیٰ شیرازی بھی موجود تھا۔ شاہ جہاں نے اسے غور سے دیکھا۔ عیسیٰ کے چہرے پر بیماری کے آثار صاف نمایاں تھے۔ اس کا چہرہ زرد ہو رہا تھا اور وہ دو آدمیوں کے سہارے بمشکل اپنے قدموں پر اس طرح کھڑا تھا کہ اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ عیسیٰ، تم بیمار ہو، اس لیے تم پر ہمارا استقبال فرض نہیں تھا، شاہ جہاں نے تاج محل کے معمار کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ نہیں شاہ والا، عیسیٰ شیرازی نے رک رک کر کہا۔ نقاہت کے سبب اس سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ جلالت مآب کے وقار کی قسم، اگر عیسیٰ اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کے قابل نہ ہوتا تو وہ سینے کے بل گھسٹتا ہوا شہنشاہ کے استقبال کے لیے حاضر ہوتا۔ میں نے اپنی زندگی میں ایسا شفیق و مہربان حکمران نہیں دیکھا۔ خدا کرے کہ میری عمر بھی شاہ والا کی عمر میں شامل ہو جائے۔ شاہ جہاں عیسیٰ شیرازی کے طرز عمل اور انداز گفتگو سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ خدا تمہیں عمر دراز عطا کرے کہ تم ہماری سلطنت کے بہترین فنکار ہو۔ شاہ جہاں نے عیسیٰ شیرازی کے لیے دعائیہ کلمات ادا کیے۔ عیسیٰ، تم جا کر آرام کرو، بہت زیادہ تھکے ہوئے نظر آتے ہو۔ شاہ والا کو دیکھ کر میری بیماری دور ہو گئی ہے، عیسیٰ شیرازی نے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ میں بہت خوش ہوں کہ شہنشاہ عالی مقام نے میری درخواست کو اتنی اہمیت دی اور غلام کی زندگی میں آگرہ تشریف لے آئے۔ اس کے بعد شاہ جہاں عیسیٰ شیرازی کو لے کر محل پہنچا اور فوری طور پر شاہی طبیب کو طلب کر کے اس سے مخاطب ہوا۔ عیسیٰ کو تمہاری توجہ اور نگہداشت کی شدید ضرورت ہے۔ شاہی طبیب نے عیسیٰ کی نبض دیکھی اور دوا تجویز کرتے ہوئے کہا، کمزوری بہت زیادہ ہے، مگر میں اپنے اللہ کی مسیحائی پر یقین رکھتا ہوں، انہیں بہت جلد شفا حاصل ہوگی۔ عیسیٰ شیرازی کا پورا جسم پسینے میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، شاہ والا، میں اپنا مرض خود پہچانتا ہوں، بس چند روز سے زیادہ زندہ نہیں رہوں گا۔ آپ تشریف لے آئیے، ایک نظر تاج محل کو دیکھ لیجئے، میرا یہی علاج ہے۔ تاج محل کو بھی دیکھ لیں گے، مگر تم اتنی مایوسی کی باتیں نہ کرو۔ شاہ جہاں نے عیسیٰ شیرازی کو تسلی دی اور وہ معمار اعظم دو آدمیوں کا سہارا لے کر لڑکھڑاتے قدموں سے واپس چلا گیا۔ شاہ جہاں طویل سفر کے دوران تھک گیا تھا۔ ایک دن آرام کرنے کے بعد اس نے تاج محل دیکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ تمام امراء شہنشاہ کے ہمراہ تھے اور عیسیٰ شیرازی بھی دو آدمیوں کا سہارا لے کر آہستہ آہستہ چل رہا تھا۔ اگرچہ شاہ جہاں نے اسے آرام کرنے کے لیے کہا تھا، لیکن وہ شہنشاہ کے ساتھ چلنے پر باضد تھا۔ برسات کا زمانہ گزر چکا تھا، اس لیے موسم کسی حد تک خوشگوار ہو گیا تھا۔ برسات کے پانی کی وجہ سے دریائے جمنا میں طغیانی کی سی کیفیت تھی۔ تاج محل تین اطراف سے پانی میں گھرا ہوا تھا۔ دریائے جمنا کی لہریں بار بار سیڑھیوں سے ٹکرا کر ایک عجیب سا شور پیدا کر رہی تھی۔ تاج محل کی تعمیر میں 20,000 مزدور حصہ لے رہے تھے، مگر اس روز تمام مزدوروں کو کام سے روک دیا گیا تھا۔ جب شاہ جہاں صدر دروازے سے اندر داخل ہوا تو وہ عمارت کی دلکشی دیکھ کر حیران رہ گیا۔ سنگ مرمر سے تراشا ہوا تاج محل نور کا ایک پیکر نظر آتا تھا۔ سورج کی تیز روشنی نے تاج محل کی آب و تاب میں اس قدر اضافہ کر دیا تھا کہ انسانی آنکھ کھیرا ہوئی جاتی تھی۔ شاہ جہاں نے بار بار تاج محل کو دیکھنے کی کوشش کی، مگر اسے روشنی کے سوا کچھ نظر نہیں آیا۔ کبھی کبھی چند لمحوں کے لیے بڑے گنبد اور چار میناروں کا عکس دکھائی دیتا تھا، مگر فوراً ہی تیز روشنی اس کے نقش و نگار پر غالب آ جاتی تھی۔ عیسیٰ، یہ کیا ہے؟ شاہ جہاں نے گھبرا کر کہا، کیا تم نے روشنی کی عمارت تعمیر کی ہے؟ شاہ والا بھی تو یہی چاہتے تھے کہ روشنی زمین پر اتر آئے۔ عیسیٰ شیرازی نے سکون کی گہری سانس لی اور اس کے ہونٹوں پر طمانینت کی ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھر آئی۔ شہنشاہ معظم کا اقبال بلند ہو کہ حضور کے غلاموں نے روشنی کو پتھروں میں قید کر دیا۔ بے شک ہم یہی چاہتے تھے عیسیٰ، شاہ جہاں نے پرجوش لہجے میں کہا، مگر ہم تاج محل کے نقش و نگار کو کس طرح دیکھیں گے؟ ذرا دھوپ ڈھل جانے دیجئے، پھر ایک ایک نقش آنکھوں کے سامنے ابھر آئے گا، عیسیٰ شیرازی نے کہا۔ شاہ جہاں نے اسبات میں سر کو جنبش دی اور سیڑھیاں طے کر کے اوپر آ گیا۔ یہاں دلکشی کا کوئی اور ہی منظر نمایاں تھا۔ تاج محل کے عین سامنے فوارے موتی برسا رہے تھے اور سرو کے درخت اس طرح قطار در قطار نظر آ رہے تھے جیسے ممتاز محل کے خدمتگار اپنی ملکہ عالیہ کے سامنے با ادب کھڑے ہوں۔ آفرین عیسیٰ شیرازی، ہزار بار آفرین! بے اختیار شاہ جہاں کی زبان سے تحسین کے کلمات ادا ہوئے۔ تم نے ہمارے خواب کو ایسی عجیب زندگی بخشی ہے کہ جسے دیکھ کر ہمارا دشمن بھی انکار کی جرت نہیں کر سکتا۔
ہم تمہارے خلاق ذہن اور سنا ہاتھوں کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ شاہ والا، تاج محل کی تخلیق میں آپ کے ہزاروں خدمتگار شامل ہیں، صرف شیرازی نہیں۔ عیسیٰ نے انتہائی انکسار کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، ہم ان تمام مزدوروں کو بھی سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے خواب کی تعبیر پیش کرنے کے لیے اپنے شب و روز کا خون کر ڈالا ہے۔ آج سے سب لوگوں کے معاوضے میں اضافہ کر دیا جائے۔ اس اعلان کے بعد شاہ جہاں تاج محل کے دروازے میں داخل ہوا۔ عیسیٰ شیرازی اور دیگر امراء پیچھے پیچھے چل رہے تھے۔ ممتاز محل کی قبر دیکھتے ہی شاہ جہاں وارفتہ ہو گیا۔ اس کے چہرے پر یکایک غم و اندوہ کے گہرے سائے لرزنے لگے اور آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ شاہ جہاں نے امراء کی موجودگی کے سبب اپنے آپ کو سنبھالنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ اپنے دل سے مجبور تھا۔ بہت دیر بعد جب شہنشاہ کا دل قابو میں آیا تو اس نے روزے کے اندر کی فضا پر نظر ڈالی۔ یہاں سنگ تراشی کا اس قدر باریک کام کیا گیا تھا کہ شاہ جہاں دنگ رہ گیا۔ اسے ممتاز محل کی قبر کے دائیں جانب دیوار پر ایک خلا سا نظر آیا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے دیوار میں ایک سرنگ موجود ہے جو ایک خاص زاویے اور ترتیب کے ساتھ دور تک چلی گئی ہے۔ شاہ جہاں چند قدم آگے بڑھا اور دیوار میں موجود اس سرنگ نما خلا کو دیکھ کر عیسیٰ شیرازی سے مخاطب ہوا، عیسیٰ، کیا یہ دیوار ابھی مکمل نہیں ہوئی ہے؟ شاہ والا، دیوار کو بہت دن پہلے مکمل کیا جا چکا ہے، عیسیٰ شیرازی نے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں کہا۔ مستقل کھڑا رہنے سے اس کی سانس پھول گئی تھی۔ پھر دیوار میں یہ خلا کیوں موجود ہے؟ شاہ جہاں نے سوال کیا۔ شہنشاہ ذی حشم، سلطان ذی وقار، یہ خلا نہیں ہے، عیسیٰ شیرازی نے ادب سے عرض کرتے ہوئے کہا۔ اسے اپنے دستے مبارک سے چھو کر دیکھیے، یہ پتھروں کی ترتیب کا کمال ہے کہ دیکھنے والوں کو بظاہر دیوار میں ایک خلا سا نظر آتا ہے۔ شاہ جہاں نے دیوار پر ہاتھ رکھ دیا اور پھر کچھ دیر بعد اس نے انتہائی حیرت زدہ لہجے میں کہا، دیوار بالکل ہموار ہے عیسیٰ، واقعتاً تم نے کمال کر دیا ہے۔ ہر چند کے اس میں کئی پتھر شامل ہیں مگر کہیں بھی جوڑ محسوس نہیں ہوتا۔ عیسیٰ شیرازی نے سر جھکا دیا۔ شاہ جہاں بہت دیر تک روزے میں چاروں طرف گھوم کر ایک ایک دیوار کا جائزہ لیتا رہا۔ تعمیر کا ہر زاویہ لاسانی تھا اور ہر نقش بے مثال تھا۔ یکایک ایک درباری امیر نے شہنشاہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، شاہ والا، یہ پانی کیسا ہے؟ امیر نے ممتاز محل کی قبر کے نزدیک ایک جگہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ شاہ جہاں تیز قدموں سے اس طرف آیا اور جھک کر زمین کی جانب دیکھنے لگا۔ زمین پر ایک مخصوص دائرے میں پانی کے قطرے نظر آ رہے تھے۔ شہنشاہ نے گھبرا کر چھت کی طرف دیکھا، وہاں کچھ نمی سی محسوس ہو رہی تھی۔ شاہ جہاں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ کچھ دیر بعد شاہ جہاں کے ہاتھ پر پانی کا ایک قطرہ ٹپکا۔ اس نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا اور عیسیٰ شیرازی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، عیسیٰ، اس بے مثال عمارت میں یہ کتنا بڑا عیب موجود ہے، کیا تم نے اس پر غور نہیں کیا کہ چھت سے پانی رس رہا ہے؟ نہیں شاہ والا، یہ عیب نہیں ہے، عیسیٰ شیرازی نے دست بستہ عرض کیا۔ پانی کے یہ چند قطرے بھی اس عمارت کی ایک خوبی ہے، مگر اس خوبی کو اہل دل کے سوا کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ شاہ جہاں نے چونک کر شیرازی کی طرف دیکھا۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو عیسیٰ؟ عمارت کا عیب خوبی میں کس طرح تبدیل ہو سکتا ہے؟ ہم تمہاری بات کا مفہوم نہیں سمجھے۔ عیسیٰ شیرازی کچھ دیر تک خاموش کھڑا رہا۔ وضاحت کرو کہ چھت سے پانی کا ایک ایک قطرہ ٹپکنے میں کون سی ہنرمندی ہے؟ شاہ جہاں نے عیسیٰ شیرازی کو خاموش پا کر کہا، بات بہت نازک ہے شاہ والا، کہتے ہوئے زبان لڑکھڑاتی ہے۔ عیسیٰ شیرازی رک رک کر بول رہا تھا، آج ہم تم سے بہت خوش ہیں عیسیٰ، کہہ ڈالو جو کہنا چاہتے ہو۔ شاہ جہاں کے لہجے سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ اپنے کسی قریبی دوست یا برابر کے انسان سے گفتگو کر رہا ہے۔ آج کے دن تمہاری زبان پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ حضور والا نے ایک دن فرمایا تھا۔ عیسیٰ شیرازی ایک دم کہتے کہتے رک گیا۔ کہو کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ شاہ جہاں نے عیسیٰ شیرازی کی ہمت بندھائی۔ آج تمہارے لب آزاد ہیں شہنشاہ معظم نے ایک دن فرمایا تھا۔ عیسیٰ کی زبان دوبارہ لڑکھڑا گئی۔ ہم نے کیا فرمایا تھا؟ شاہ جہاں نے عیسیٰ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بے خوف ہو کر کہہ ڈالو، ہم اپنی بات کو بھولتے نہیں۔ شاہ والا نے فرمایا تھا، میرے منہ میں خاک، جب آپ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو ملکہ عالیہ کے قریب آپ کا مرکز تعمیر کیا جائے گا۔ ایک تو حد سے بڑی ہوئی کمزوری اور دوسرے شاہ جہاں کی موت کا ذکر۔ عیسیٰ شیرازی کے پاؤں بری طرح کانپنے لگے اور اس کا پورا جسم پسینے میں نہا گیا۔ ہاں، ہم نے یہ بات کہی تھی، مگر تم ہماری موت کے ذکر سے اتنے خوف زدہ کیوں ہو؟ شاہ جہاں نے حیرت زدہ انداز میں عیسیٰ شیرازی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اہل ہند کے سروں پر شاہ والا کا سایہ تادیر قائم رہے، مگر موت قدرت کا ایک اٹل قانون ہے۔ عیسیٰ شیرازی نے اپنی گھبراہٹ پر قابو پاتے ہوئے کہا،
اگر شہنشاہ ذی وقار کا مرکز یہاں تعمیر ہوا تو پانی کی یہ قطرے اس شخص کے سینے پر گریں گے جس کی محبت ساری دنیا میں بے مثال ہے۔ عیسیٰ شیرازی کی بات سن کر شاہ جہاں اور دیگر امراء چونک اٹھے۔ شاہ جہاں نے غور سے اس جگہ کو دیکھا جہاں پانی کے چند قطرے جمع ہو گئے تھے۔ واقعتاً یہ وہی جگہ تھی جس کی طرف شاہ جہاں نے چند سال پہلے اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا، جب ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں تو ہمیں ملکہ عالیہ کے پہلو میں دفن کر دینا۔ یہ پانی کے قطرے نہیں شاہ والا، عیسیٰ شیرازی نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، یہ محبت کے آنسو ہیں جو اس وقت تک بہتے رہیں گے جب تک دنیا قائم ہے۔ یہ آنسو اہل دل کو احساس دلاتے رہیں گے کہ محبت اپنے محبوب کی جدائی میں ہمیشہ اشک بار رہتی ہے۔ مرحبا عیسیٰ شیرازی، تم بہت نازک جذبات رکھتے ہو، شاہ جہاں نے پرجوش لہجے میں کہا۔ ہمیں خوشی ہے کہ تم نے ہمارے احساس کو سمجھنے کی کوشش کی۔ شاہ والا، میں نے پانی کے ان قطروں سے یہی تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ محبت رو رہی ہے۔ عیسیٰ شیرازی نے اپنے فن کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، آپ اس عمارت کے ایک ایک گوشے کا جائزہ لیجئے مگر کہیں پانی کا کوئی قطرہ نظر نہیں آئے گا۔ عیسیٰ شیرازی کے اس دعوے کو پرکھنے کے لیے خود شاہ جہاں نے تاج محل کی چھت پر چڑھ کر دیکھا۔ شہنشاہ کے علاوہ تمام امراء بھی تلاش کرتے رہے مگر انہیں چھت میں بال برابر بھی کوئی درز یا جھری نظر نہیں آئی۔ یہی عیسیٰ شیرازی کا کمال تھا کہ جب برسات کے موسم میں پانی برستا تھا تو پانی کے چند قطرے ایک مخصوص راستے سے گزر کر اس جگہ ٹپکتے تھے جہاں شہنشاہ نے اپنی قبر تعمیر کرنے کی وصیت کی تھی۔ پھر جب شہنشاہ کے حکم پر قبر کی پیمائش کی گئی تو دیکھنے والوں کو محسوس ہوا کہ پانی کے قطرے شہنشاہ کے سینے پر ٹپک رہے ہیں۔ شاہ جہاں عیسیٰ شیرازی کی ہنرمندی سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ اس نے تمام امراء کی موجودگی میں عیسیٰ شیرازی کو استاد کا خطاب دیا اور با آواز بلند کہا، عیسیٰ، تم نے ہر قدم پر ہمارے خیالات و جذبات کا لحاظ رکھا ہے۔ ہم تمہارے شکر گزار ہیں کہ تم نے اس خواب کو زندہ کر دیا جس کے دھندلے خاکوں میں رنگ بھرنا آسان نہیں تھا۔ میں کیا اور میری حقیقت کیا؟ عیسیٰ شیرازی نے جھکے ہوئے سر کے ساتھ کہا، یہ تو شاہ والا کے سینے کی آگ تھی جس نے اس عمارت کے ایک ایک گوشے کو روشن کر دیا ہے۔ تاج محل کی سیر کرتے کرتے شام ہو چلی تھی۔ شاہ جہاں نے واپس جانا چاہا تو عیسیٰ شیرازی دست بستہ عرض کرنے لگا، شاہ والا، غلام نہیں جانتا کہ اس کی زندگی کا سفر کب ختم ہو جائے۔ اس سے پہلے کہ میں اس عالم فانی کو خیر باد کہوں، میری درخواست ہے کہ صرف آج کی رات تاج محل میں ٹھہر جائیں۔ میں اپنی موجودگی میں عزت مآب کو ایک اور منظر دکھانا چاہتا ہوں۔ عیسیٰ کی زبان سے بامشکل الفاظ ادا ہو رہے تھے اور شدید نقاہت کے سبب اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ شاہ جہاں نے اس کی بگڑتی ہوئی حالت دیکھ کر کہا، ابھی کچھ دن اور ہمارا قیام آگرے میں رہے گا۔ ہم پھر کسی روز رات کو وہ منظر دیکھنے کی کوشش کریں گے جو تم ہمیں دکھانا چاہتے ہو۔ نہیں شہنشاہ معظم، عیسیٰ شیرازی نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، اگر آج کی رات گزر گئی تو پھر 1 سال تک انتظار کرنا ہوگا۔ میں نے اس رات کے لیے اپنے خدا سے بہت دعائیں کی ہیں۔ ہر گزرنے والی سانس مجھے موت کا پیغام دینا چاہتی ہے، مگر شاید میں ابھی اس لیے زندہ ہوں کہ میرا کام ختم نہیں ہوا ہے۔ تم بیٹھ جاؤ عیسیٰ، شاہ جہاں نے استاد شیرازی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اور خود تاج محل کی پہلی سیڑھی پر بیٹھ گیا۔ امراء بھی تھک گئے تھے۔ شہنشاہ کا حکم پاتے ہی عیسیٰ شیرازی کے ساتھ درباری امیر بھی بیٹھ گئے۔ اس رات کی کیا خصوصیت ہے عیسیٰ؟ شاہ جہاں نے استاد شیرازی سے پوچھا، اور اس رات کا تاج محل سے کیا تعلق ہے؟ شاہ والا نے اس عمارت کو صرف سورج کی تیز روشنی میں دیکھا ہے۔ عیسیٰ شیرازی نے عرض کیا، خادم چاہتا ہے کہ جلالت مآب اسے چاند کی ٹھنڈی روشنی میں بھی ملاحظہ کریں، مگر صرف آج کی رات کیوں؟ شاہ جہاں نے تاج محل کے معمار سے ایک اور سوال کیا۔ آج چاند کی 14ویں شب ہے، عیسیٰ شیرازی نے عرض کیا۔ چاند کی 14ویں رات تو ہر مہینے آتی ہے، پھر کسی بھی شب میں تاج محل کا نظارہ کیا جا سکتا ہے، شاہ جہاں نے کہا۔ حضور والا، یہ 14ویں کی رات سال میں صرف ایک بار آتی ہے، عیسیٰ شیرازی نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ برسات گزر جانے کے بعد اکتوبر کے مہینے میں یہ وہ زمانہ ہوتا ہے جب تیز بارشیں تاج کو غسل دے چکی ہوتی ہیں اور چاند ایک مخصوص زاویے سے گزرتا ہے۔ کیسا زاویہ؟ شاہ جہاں نے کسی قدر حیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ آج رات شاہ والا خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کر اس زاویے کا مشاہدہ کریں گے، عیسیٰ شیرازی نے عرض کیا۔ یہ غلام الفاظ میں اس کیفیت کو بیان نہیں کر سکتا۔ وقت آہستہ آہستہ گزرتا رہا۔ شاہ جہاں اور دیگر امرائے دربار بڑی بے چینی سے چاند کے نکلنے کا انتظار کر رہے تھے۔ چاند اپنے مقررہ وقت پر طلوع ہوا، پھر آہستہ آہستہ آسمانی منزلیں طے کرتا ہوا آگے بڑھا۔ کیا چاند اپنے مخصوص زاویے پر پہنچ چکا ہے؟ شاہ جہاں نے عیسیٰ شیرازی سے پوچھا۔ ابھی ابتدائے شب ہے،
ईसा शिराजी ने थके हुए लहजे में कहा। उसकी कमजोरी मुसलसल बढ़ती जा रही थी। आधी रात के करीब ये 14वीं का चांद बड़े गुंबद के ऐन ऊपर पहुंच जाएगा, बस यही इसका मखसूस जाविया होगा। शाहजहां उठ खड़ा हुआ और उसने आसमान की तरफ देखा। पूरा आसमान धुला हुआ महसूस हो रहा था, जैसे कुदरत के नादीदा हाथों ने उसे गुसल दे दिया हो। शाहजहां टहलता हुआ ताजमहल की चार दीवारी के करीब आया। चांद की रोशनी जमुना के पानी पर इस तरह पड़ रही थी जैसे पूरा दरिया चांदी का बना हुआ हो। अगरचे हल्की हल्की खुनकी का एहसास होने लगा था, लेकिन मौसम फिर भी खुशगवार था। उस्ताद ईसा, बहुत दिल फरेब मंजर है, शाहजहां ने शिराजी को मुखातिब करते हुए कहा। बेशुमार चांदनी रातें आईं और गुजर गईं, मगर हमने आज से पहले कुदरत के इस हुस्न को इतनी शिद्दत के साथ महसूस नहीं किया था। बस कुछ देर और इंतजार फरमा लीजिए शाहे वाला। ईसा शिराजी को अपने सीने में हल्के हल्के दर्द का एहसास होने लगा था, मगर फिर भी वो अपनी पूरी हिम्मत समेटकर बोल रहा था। कुछ देर बाद कुदरत का एक और दिल फरेब मंजर तलू होने वाला है, ऐसा मंजर जो आज से पहले रूए जमीन पर कहीं नजर नहीं आया होगा। शाहजहां इंतहाई हैरत और शौक से ईसा शिराजी की बातें सुनता रहा, यहां तक कि चांद ताजमहल के गुंबद के ऐन ऊपर पहुंच गया। शाहे वाला, अब देखिए। ईसा शिराजी ने बामुश्किल से ये अल्फाज अदा किए। उसकी सांसें बेरब्त होती जा रही थी। शाहजहां ने गौर से ताजमहल की तरफ देखा। चांद की किरणें संगे मरमर से मुनक्किस होकर अजीब सा समा पैदा कर रही थी। ऐसा महसूस होता था जैसे कायनात की हर शय रोशनी में नहा गई हो, ऐसी रोशनी जो ठंडी भी है, मरतूब भी और ख्वाब आवर भी। एक नशा सा था जो इंसानी आसाब पर छाए जा रहा था। हल्की हल्की हवा के दोष पर दरियाए जमुना का पानी इस तरह बह रहा था जैसे कोई जलतरंग बजा रहा हो। शाहजहां ने अपने वजीर आजम मीर जुमला को मुखातिब करते हुए कहा, हम अपनी ममलुकत में हैं या ख्वाबों के किसी जजीरे में चले आए हैं। मीर जुमला का ताल्लुक इस्फहान के एक सैयद खानदान से था। वो जवाहरात के एक सौदागर के साथ गोलकोंडा आया था। कुछ अरसे बाद जब सौदागर का इंतकाल हो गया तो वसीयत के मुताबिक उसका सारा असासा मीर जुमला को मिल गया। फिर ये मालदार तरीन शख्स जिंदगी के नशेबो फराज से गुजरकर शाहजहां के दरबार में पहुंचा। शहनशाह ने बड़ी गर्मजोशी से मीर जुमला का खैर मकदम करते हुए उसे मुअज्जम खान का खिताब दिया। मीर जुमला ने शाहजहां को जो तहाइफ पेश किए उनमें एक ऐसा हीरा भी था जिसकी मालियत 15 लाख रुपए थी। शाहजहां ने उसे 6000 जात और 6000 सवार के मनसब से नवाजा। फिर कुछ अरसे बाद जब वजीर आजम सादुल्ला खान इंतकाल कर गया तो शाहजहां ने मीर जुमला को वजीर आजम बना दिया। शाहे वाला, हैं तो अपनी ममलुकत में, मगर आज की रात फिजा बदल गई है। मीर जुमला ने अर्ज किया। इस फिजा को बदलने में उस्ताद ईसा का हाथ है। शाहजहां ने ताजमहल के मेमार की तरफ देखते हुए कहा, आगरे की पथरीली जमीन पर ऐसा ख्वाबनाक और रेशम और गुल जैसा मंजर पेश करना बहुत दुश्वार था, मगर ईसा ने इसे आसान बना दिया। बेशक ये रात आम रातों से मुख्तलिफ है। सैकड़ों साल गुजरने के बाद आज भी इस रात की वही अहमियत बरकरार है। ताजमहल के हवाले से अक्टूबर के महीने में आने वाली चांद की 14वीं रात को मून लाइट कहा जाता है, और इस दिल फरेब और जां परवर मंजर को देखने के लिए दुनिया के गोशे गोशे से हजारों सयाह आगरा आते हैं। इस रात ताजमहल जिस कदर हसीन नजर आता है उसे अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। मेरी मेहनत ठिकाने लगी शाहे वाला, बस अब ये गुलाम रुखसत चाहता है। इतना कहकर ईसा शिराजी जमीन पर बैठ गया। शहनशाह मुअज्जम, गुस्ताखी माफ, अब ये गुलाम अपने पैरों पर खड़ा नहीं रह सकता। तुम बैठ जाओ ईसा, शाहजहां ने शफकत आमेज लहजे में कहा। तुम्हारी तबीयत खराब है, हमने तुम्हें पहले भी चलने फिरने से मना किया था। मेरी सांस घुट रही है। अचानक ईसा शिराजी अपने सीने को मसलने लगा। दरबारी तबीब को बुलाया जाए, शाहजहां ने हुक्म देते हुए कहा। नहीं शाहे वाला, अब इसका वक्त नहीं है। यह कहते कहते ईसा शिराजी फर्श पर लेट गया। मेरी जिंदगी का सफर खत्म होने वाला है, बस आप मेरे करीब रहिए। शाहजहां ईसा शिराजी पर झुक गया। तुम कुछ कहना चाहते हो? मैं एक अदना इंसान था जिसे हजूर वाला ने बड़े एजाज से शर्फयाब किया। ईसा शिराजी पूरी ताकत से बोलने की कोशिश कर रहा था, मगर फिर भी उसकी आवाज़ बहुत दूर से आती हुई महसूस हो रही थी। शहनशाह ने मेरे नातवा कांधों पर जिन भारी जिम्मेदारियों का बोझ डाला था, शायद मैं उन्हें पूरा नहीं कर सका, और करता भी कैसे कि एक नाकारा और नाअहल इंसान था। नहीं ईसा, ये तुम्हारा इनकिसार है। शाहजहां दरमियान में बोल उठा। तुमने अपने फन का भी हक अदा कर दिया और हमारी खिदमत गुजारी का भी। सिर्फ हम ही नहीं, ताजमहल को देखने वाला कोई शख्स भी तुम्हारी खिदमत को फरामोश नहीं कर सकता। शाहे वाला,
ईसा शिराजी ने लड़खड़ाती हुई आवाज में कहा। इस दौरान सुबह शाम मेरे वतन शिराज से आने वाली हवाएं सरगोशियां करती थी कि ईसा, तुझे तेरे शहर की गलियां याद करती हैं, बचपन के साथी आवाज देते हैं, अजीजों अकारिब बुलाते हैं, कुछ दिन के लिए आ जा के माजी के टूटे हुए रिश्ते एक बार फिर जिंदा हो जाएं। तुमने उन हवाओं को क्या जवाब दिया? शाहजहां अचानक उदास नजर आने लगा था। मैंने उन हवाओं से कह दिया कि अभी मंजिल फिराक खत्म नहीं हुई है। ये कहते कहते ईसा शिराजी की आंखों से आंसू बहने लगे। मैं अभी अपने वतन वापस नहीं आ सकता। अभी मेरे फन को मेरी जरूरत है। अभी ताजमहल मुकम्मल कहाँ हुआ है। अभी मेरी तख्लीक को मेरा कुछ और खून दरकार है। अगर जिस्म में चंद कतरे बच गए तो मैं याराने वतन को देखने के लिए एक दिन जरूर आऊंगा। मगर शाहवाला, अब ऐसा महसूस होता है कि मैं आगरा छोड़कर कहीं नहीं जा सकूंगा। मेरे दिल में दर्द की टीसें उठ रही हैं। तबीबों ने बहुत दिन पहले कह दिया था कि यह बीमारी दिल है। अगर इसी तरह शब रोज काम करते रहे तो एक दिन तुम्हारा काम तमाम हो जाएगा। मैं तबीबों का मशवरा कैसे मान लेता और वतन से आने वाली हवाओं का पैगाम किस तरह सुन लेता कि उस वक्त शहंशाह के ख्वाब की ताबीर बहुत धुंधली थी। तुमने ये सब बातें हमें पहले क्यों नहीं बताई? शाहजहां ने दर्द भरे लहजे में कहा। मैं ताजमहल में रंग भरना चाहता था, अपने खून का रंग। ईसा शिराजी की आवाज डूबती जा रही थी। शहंशाह गवाह रहे कि मैंने अपने खून के आखिरी कतरे का रंग भी ताजमहल में भर दिया। बस गुलाम के बदन में इतना ही लहू था। अगर चंद कतरे और होते तो वो भी अपने आका की नजर कर जाता। ये कहकर ईसा शिराजी खामोश हो गया। वो तेज तेज सांसें ले रहा था और उसके बोलने की ताकत खत्म होती जा रही थी। फिर बड़ी मुश्किल से ईसा शिराजी ने ये अल्फाज अदा किए। मैं बहुत खुशनसीब हूं कि अपनी तख्लीक की आगोश में मर रहा हूं। ईसा, तुम अभी नहीं जाओगे। ताजमहल के मेमार को मरते देखकर शाहजहां बेकरार हो गया था। शाहवाला, मैंने अपना सारा काम अपने शागिर्द खास मोहम्मद शरीफ को समझा दिया है। ईसा शिराजी की आवाज बहुत धीमी हो गई थी। शाहजहां झुककर उसकी बात सुनने लगा। मोहम्मद शरीफ मेरा शागिर्द है, वो आपको मायूस नहीं करेगा। शाहजहां कुछ और कहना चाहता था कि ईसा शिराजी अचानक जोर से चीखा, शहंशाह मुअज्जम अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद शाहजहां जिंदाबाद, सल्तनत मुगलिया पाइंदाबाद। दिल का दर्द इंतहा को पहुंच चुका था। कुछ देर तक ईसा शिराजी फर्श पर तड़पता रहा और फिर हमेशा के लिए साकित हो गया और उम्र भर की बेकरारी को करार आ गया। ताजमहल का मेमार दस्ते कज़ा की ज़रब से टूटकर रेजा रेजा हो गया था। शाहजहां ने उस्ताद ईसा शिराजी को शाही एजाज के साथ दफन करने का हुक्म दिया। खुद शहंशाह भी आखिरी वक्त तक ईसा के जनाजे में शरीक रहा। फिर जब उस मेमार आजम की कब्र पर मिट्टी डाल दी गई तो लोगों ने देखा कि शाहजहां की आंखों से आंसू जारी थे और वो किसी शिकस्ता इंसान की तरह कब्रिस्तान में खड़ा था। अगरचे ताजमहल तकरीबन मुकम्मल हो चुका था, लेकिन शाहजहां को ईसा शिराजी की मौत का बहुत गम था। मरने वाले ने जिस जांफिशानी और जांसोजी से उस यादगार इमारत को पाया तकमील तक पहुंचाया था, उसकी मिसाल मिलना मुश्किल थी। शाहजहां को महसूस हुआ कि वो एक बार फिर इस आलम फ़ानी में तन्हा हो गया है। उसके तमाम जानिसार और गमगुसार एक एक करके दुनिया से उठ गए थे। बस एक सिकंदर मिर्जा बाकी रह गया था जो उसकी तन्हाई के अजियतनाक लम्हों का शरीक था। आगरे से दारुल हुकूमत दिल्ली जाते वक्त सिकंदर मिर्जा ने अर्ज किया, अगर शाहवाला इजाज़त दें तो मैं कुछ दिन आगरे में ठहर जाऊं। शाहजहां जानता था कि सिकंदर मिर्जा आगरे में क्यों कयाम करना चाहता है। सिकंदर मिर्जा ने कुछ दिन पहले माहरूख को देखा था। मौसम की सख्तियों ने हुस्न और दिलकशी के उस मुजस्मे को झुलसा कर रख दिया था। कहाँ वो बेपनाह हुस्न रखने वाली नौखेज लड़की और कहाँ ये कमर खमीदा बूढ़ी औरत। सिकंदर मिर्जा और माहरूख दोनों को पता ही नहीं चला कि जवानी कब आई और कब गुजर गई। सिकंदर मिर्जा खुद भी बूढ़ा हो चुका था, लेकिन माहरूख के चेहरे पर ज्यादा नातवानी और ज़ौफ के आसार नुमाया थे। वो किसी शम्मा की तरह कतरा कतरा होकर पिघल रही थी। 20 साल तक एक कब्र पर फूल चढ़ाते चढ़ाते खुद भी जिंदा कब्र बनकर रह गई हो। सिकंदर मिर्जा ने माहरूख की हालत देखकर कहा था, बहुत दुआएं की कि पत्थर बनकर जमीन के किसी गोशे में दफन हो जाऊं, मगर अभी खुदा को मंजूर नहीं था। माहरूख ने नजरें झुकाए हुए जवाब दिया, आप कैसे हैं? सिकंदर मिर्जा हैरान रह गया। आज जिंदगी में पहली बार माहरूख ने उसका हाल पूछा था। बस किसी ना किसी तरह जिंदगी बसर कर रहा हूं। घर वाले कैसे हैं? माहरूख ने दूसरा सवाल किया था। कौन घर वाले? माँ बाप और करीबी अजीज तो कभी के मर चुके हैं और तुम भी ये बात बाखूबी जानती हो। सिकंदर मिर्जा के लहजे से किसी कदर तलखी का इजहार हो रहा था।
मैं आपके बीवी बच्चों के मुतालिक दरियाफ्त कर रही हूं। माहरुख ने एक नज़र सिकंदर मिर्ज़ा की तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम्हारे पास मेरे लिए एक लम्हा भी नहीं है? सिकंदर मिर्ज़ा ने उदास लहजे में पूछा। कैसा लम्हा? माहरुख ने घबरा कर पूछा। वो लम्हा जिसमें तुम मुझसे कोई खुशगवार, कोई अच्छी बात कर सको। सिकंदर मिर्ज़ा की आवाज़ से दिल का दर्द झलक रहा था। आखिर मेरे सवाल में ऐसी कौन सी बुराई पोशीदा है जिसने आपको अजियत पहुंचाई है? माहरुख ने हैरान होकर पूछा। तुम खूब जानती हो कि मैंने शादी नहीं की। सिकंदर मिर्ज़ा के लहजे की तलखी कुछ और बढ़ गई थी। और मैं शादी कर भी नहीं सकता था, मगर तुम्हें तो नश्तर जनी के सिवा कुछ आता ही नहीं। जब चाहती हो दिल के जख्म खुरच डालती हो। जिसे अपना होश ना हो उसे दुनिया वालों की खबर किस तरह मिल सकती है? यकायक माहरुख का लहजा सोगवार हो गया था। आपने बताया तो मालूम हुआ कि मैं 20 साल से मलिका आलिया की कब्र पर पड़ी हूँ। खुदा गवाह है कि मैं रोज़ो शब का हिसाब भी भूल गई हूँ। आपके सिवा किसी शख्स का नाम भी याद नहीं रहा। सिकंदर मिर्ज़ा एक बार फिर शदीद हैरत में डूब गया। आज माहरुख अजीबो गरीब बातें कर रही थी। आपने अच्छा नहीं किया। माहरुख सिकंदर मिर्ज़ा से मुखातिब हुई। पहले इस जाने नातवा पर कई अजाब नाजिल हो चुके हैं, अब आपने एक और नया अजाब नाजिल कर दिया। अब यह खलिश चैन से मरने भी नहीं देगी। एक शख्स ने मेरी खातिर अपनी जवानी बर्बाद कर ली और दुनिया की सारी राहतों को ठुकरा दिया। कम से कम आप तो मुझे सुकून से मर जाने देते। ये कहते कहते माहरुख रोने लगी। आपने तो मेरी मौत को कुछ और मुश्किल बना दिया। सिकंदर मिर्ज़ा हैरान और परेशान खड़ा था। एक औरत ने उसकी मोहब्बत का इकरार भी किस वक्त किया था, जब सारे दिलफरेब मौसम गुजर चुके थे और पूरी दुनिया एक खौफनाक वीराने में तब्दील हो चुकी थी। सिकंदर मिर्ज़ा झुका और उसने अपने रुमाल से माहरुख के आंसू खुश करते हुए कहा, तुमने ऐसा क्यों किया? नागहां सिकंदर मिर्ज़ा पर एक वहशत सी तारी हो गई थी। मैं बहुत मजबूर थी। माहरुख ने सिकंदर मिर्ज़ा के दोनों हाथों को अपनी गिरफ्त में ले लिया। आपके अंदाजों से बहुत ज्यादा मजबूर। मुझे बताया तो होता कि वो कैसी मजबूरी थी। सिकंदर मिर्ज़ा अपने जज्बात पर काबू ना रख सका और उसकी आंखों से भी आंसू बहने लगे। अब इस मजबूरी को मेरे साथ कब्र में दफन हो जाने दीजिए। माहरुख सिकंदर मिर्ज़ा के हाथों पर अपना हाथ रखे बहुत देर तक रोती रही। अब तो तुम्हें मेरे यहां आने से अपनी रुसवाई का एहसास नहीं होता? सिकंदर मिर्ज़ा ने बड़े जज्बाती लहजे में पूछा। नहीं, माहरुख ने नफी में अपने सर को जुम्बिश देते हुए कहा। अब तो आपका चेहरा देखकर जिंदा रहने को जी चाहता है। माहरुख ने आंखें बंद कर ली थी और ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो सारी जिंदगी दुनिया वालों के खौफ से भागती रही हो और अब अचानक एक महफूज चार दीवारी में आकर उसने सुकून की गहरी सांस ली हो। तो फिर इस मकबरे से निकलकर मेरी दुनिया में चलो, सिकंदर मिर्ज़ा ने इंतहाई जज्बाती लहजे में कहा। अगरचे जिंदगी की बहारें बहुत दूर जा चुकी हैं, लेकिन हम उन्हें वापस ले आएंगे। बहारें हमारी दुनिया से रुखसत ही कब हुई थी? माहरुख ने आंखें खोल दी। पहली बार उसके होंठों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट उभर आई थी। मैं इस मकबरे में रहकर भी आप ही की दुनिया में रहती हूँ। जब दिलों की कुर्बत हासिल हो तो फिर किसी दूसरी कुर्बत की जरूरत नहीं रहती। माहरुख ने चंद अल्फाज में जज्बों की पूरी दास्तान बयान कर दी थी। मैं आपसे ज्यादा दुनिया में किसी की इज्जत नहीं करती, मगर खुदा के लिए मुझे इसी मकबरे में पड़ा रहने दीजिए। अपनी मोहब्बत को तमाशा ना बनाइए। मैं जीत कर भी हार गया, सिकंदर मिर्ज़ा ने इंतहाई उदास लहजे में कहा। आप फातेह हैं और फातेह ही रहेंगे। माहरुख ने सिकंदर मिर्ज़ा की मोहब्बत का एतराफ़ करते हुए कहा। जो दिलों को फतह कर लेते हैं वो कभी नहीं हारते। आपने मेरे दिल को फतह किया है। मफतूह तो मैं हूं। खुदा करे कि आपके दामन तक कभी किसी शिकस्त का गुबार ना आए। ये कैसी फतह है माहरुख कि मैं दुनिया वालों के सामने तुम्हें अपना नहीं कह सकता। सिकंदर मिर्ज़ा बहुत ज्यादा जज्बाती हो गया था। यही तो मोहब्बत की रुसवाई है कि दुनिया वालों के सामने उसका इजहार किया जाए। माहरुख ने सर झुकाए हुए कहा। सिकंदर मिर्ज़ा ने बहुत चाहा कि माहरुख ताजमहल के एक हुजरे से निकलकर उसकी दुनिया में चली आए, मगर माहरुख अपने हिसार से बाहर नहीं निकली। यहां तक कि शाहजहां की रवानगी का दिन आ गया। सिकंदर मिर्ज़ा उस नए इंकलाब के बाद दिल्ली जाना नहीं चाहता था। उसका ख्याल था कि वो कुछ दिन आगरे में रहकर माहरुख को अपना फैसला बदलने पर मजबूर कर देगा, मगर शाहजहां ने यह कहकर सारे रास्ते बंद कर दिए। अब तुम्हारे सिवा मेरा कौन है? शहंशाह ने इस कदर शिकस्ता लहजे में कहा कि सिकंदर मिर्ज़ा ने सर झुका दिया। तुम खूब जानते हो कि मेरे सारे रफ़ीक और गम गुसार दुनिया से उठ गए। बस एक तुम रह गए हो जिससे अपने दिल की बात कह लेता हूं। क्या तुम भी ये चाहते हो कि तुम्हारा शहंशाह इस आलम तन्हाई में दीवारों से बातें करता रहे? सिकंदर मिर्ज़ा शाहजहां की बातों का कोई जवाब नहीं दे सका और खामोशी के साथ शहंशाह के हमरा दिल्ली चला गया।